अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। आई होप आप लोग ठीक होंगे। आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही ज़बरदस्त है, क्योंकि आप लोगों को ये बताना था कि कॉकटेल में जो मेल है, ठीक है, वो ब्रीडिंग के लिए रेडी नहीं हो रहा। जो फीमेल है वो तो रेडी है ब्रीडिंग के लिए, पर जो मेल है वो रेडी नहीं है। तो उसकी क्या वजूहात है, ठीक है, वो वजूहात भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। और मैं आप लोगों को ये भी बताऊंगा कि आप लोगों ने क्या चीज़ करनी है जिसकी वजह से वो मेल ठीक हो जाए। अगर वो मेल ठीक नहीं हो रहा तो उसके बाद आप लोगों ने ऐसा क्या करना है जिसकी वजह से आपके पास ब्रीडिंग आए। तो ठीक है, तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और अपने परिंदों का खुद ही ख्याल रख रहे होंगे। आज का जो टॉपिक मैं लेकर आया हूँ वो आप लोग को ये बताना था कि जो कॉकटेल का जो मेल है वो रेडी नहीं हो रहा ब्रीडिंग के लिए, और फीमेल जो है वो बिल्कुल तैयार है ब्रीडिंग के लिए। ये सवाल जो हमसे पूछा गया है, उन लोगों का नाम ये है सनाउल्लाह और आरिफ शेख का। ठीक है, सनाउल्लाह ने लिखा था कि मेरे पास इनों का पेयर है, ठीक है, 2 साल हो गए पर अभी तक जो मेल है वो ब्रीडिंग के लिए रेडी नहीं है, अलबत्ता फीमेल रेडी है। ठीक है, और जो आरिफ शेख का है उनका भी सेम टू सेम यही क्वेश्चन है कि हमारा जो कॉकटेल का मेल है, ठीक है, वो रेडी नहीं हो रहा और फीमेल जो है वो ब्रीडिंग मूड में है, तो इसका सोल्यूशन क्या है। ठीक है, तो दोनों का सेम टू सेम क्वेश्चन था। मैंने कहा क्यों ना इस मौजू में बात होनी चाहिए, ठीक है, कि आप लोगों को भी पता लगना चाहिए कि ये क्या वजूहात होती है जिसकी वजह से मेल ब्रीडिंग के लिए रेडी नहीं हो रहा और फीमेल जो होती है वो रेडी है। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बताता हूँ सबसे बड़ा जो रीज़न होता है वो एज गैप का। ठीक है, जो फीमेल जो होती है वो काफ़ी एज की होती है, ठीक है, फीमेल चलेगी। ठीक है, फीमेल अगर बड़ी एज की है तो वो वेरी गुड है। ठीक है, मैं कहता हूँ तकरीबन ये 2 साल की अगर फीमेल है ना कॉकटेल की तो बहुत ही ज़बरदस्त है। क्या है, उससे सबसे बड़ा रीज़न ये होता है कि जब उनके बच्चे निकल आते हैं, ठीक है, तो वो अच्छे तरीके से फीड करवाती है। ठीक है, और अब बात आ गई है कि मेल कितने साल का होना चाहिए। ठीक है, कम से कम उस मेल की जो उम्र है वो, ठीक है, 12 मंथ होना चाहिए, 1 साल का मेल हो। ठीक है, फिर जाकर उसकी अच्छी सी ब्रीडिंग आएगी। ठीक है, अगर उससे बढ़ के उम्र का है तो कोई इशू नहीं होता। यहाँ पर सवाल ये आ रहा है कि कॉकटेल का जो फीमेल है वो तो रेडी है मीटिंग के लिए, ठीक है, पर मेल जो है वो मीटिंग के लिए बिल्कुल ही रेडी नहीं है। ठीक है, इसकी क्या वजूहात हो सकती है। देखिए दोस्तों, इस तरह होता है कि कुछ जो मेल होते हैं, ठीक है, उनकी एज भी काफ़ी बड़ी होती है। ठीक है, फिर भी जाकर वो लोग क्रॉस नहीं कर पाते। क्या है, उनको सही तरीके से क्रॉसिंग करने का तरीका नहीं आता, चाहे वो कॉकटेल हो, चाहे वो लव बर्ड्स हो, किसी भी कैटेगरी का बर्ड्स क्यों ना हो। यहाँ तक कि मुर्गा जो होता है ना, ठीक है, उसमें भी बाजी मुर्गे ऐसे होते हैं ना जो क्रॉस सही तरीके से कर नहीं सकता। ठीक है, तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, जिस तरह मैंने आप लोगों को बताया था कि ब्रीडिंग फार्मूला, ठीक है, ब्रीडिंग फार्मूला आप यूज़ करवाए, ठीक है, उससे अच्छा रिजल्ट होगा। ठीक है, उससे ये होता है ना कि ये जो मेल जो होता है वो उसके अंदर जितनी भी कमी होती है वो सारी ख़त्म हो जाती है। ठीक है, वो ब्रीडिंग में आ जाता है। ठीक है, और वो उसके अंदर जो सुस्ती होती है वो चीज़ भी ख़त्म हो जाती है। और जो सबसे प्यारा जो ब्रीडिंग फार्मूला है वो जो मैंने आप लोगों को बताया था वेटासोल सुपर का, ठीक है, वो आप लेकर आए। यहाँ पर आप लोग को शो भी हो रहा होगा, ठीक है, वो लेकर आए, वो आप दे, इंशाल्लाह उससे भी मेल बिल्कुल तंदुरुस्त हो जाएगा। अगर उसके बाद भी मेल में कोई फॉल्ट है, ठीक है, तो आप लोगों को मैं कुछ चीज़ें बताता हूँ, उन चीज़ों पे आप लोगों ने ज़्यादा फोकस करना है। सबसे ज़्यादा जब आप इसको फूड दे, ठीक है, उसमें सबसे ज़्यादा आप कोशिश करें कि सनकनोर के जो बीज है, ठीक है, वो डालें। सूरजमुखी के बीज की क्वांटिटी ज़्यादा होनी चाहिए क्योंकि इसमें विटामिन ई पाया जाता है। और अगर आप मेडिकल शॉप से कोई दवाई लेकर आना चाहते हैं और अपने बर्ड्स को देना चाहते हैं, ठीक है, तो वो उसके अंदर मल्टीविटामिन की कमी ख़त्म हो जाए, तो आप लोगों ने क्या करना है, आप लोगों ने उसके लिए भी, ठीक है, मेडिकल स्टोर के पास जाए कि जिसके अंदर ज़्यादा विटामिन ई है, ठीक है, वो सिरप दे, चाहे वो टैबलेट फॉर्म में देता है, चाहे वो आपको सिरप फॉर्म में देता है। ठीक है, तो वो आप दे, इंशाल्लाह बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा मेल। फिर उसके बाद भी जाकर अगर मेल परफेक्ट नहीं हो रहा, ठीक है, क्रॉसिंग अच्छे तरीके से नहीं कर रहा है, ठीक है, तो सबसे आखिरी जो हल होता है ना वो ये है कि आप मेल जो है वो चेंज करें। चाहे वो कॉकटेल का मेल है, चाहे वो लवबर्ड्स का है, चाहे वो फिंच का है, चाहे वो मतलब रिंगनिक का जिसका भी मेल है, ठीक है, चाहे वो आप लोगों के पास मुर्गा क्यों नहीं है, वो आप लोग चेंज कर ले। ठीक है, उसके बाद आप लोग दूसरा मेल लेकर आए, ठीक है, फिर उसको आप लोग रखें, फिर आप लोग के पास रिजल्ट आ जाएगा। ये आखिरी हल जो होता है वो मेल चेंज का होता है। ठीक है, क्योंकि फीमेल तो बिल्कुल ठीक है, वो रेडी हो रही है, पर मेल रेडी नहीं हो रहा, तो आप लोग किस तरह करें कि जो मेल है वो चेंज करें। ठीक है,
اور کیونکہ آپ لوگوں نے تو ساری چیزیں کر لی ہے، آپ لوگوں نے ان کو اچھی خوراک بھی دے دی ہے، ٹھیک ہے، انتظار بھی کیا ہے، اس کی ایج بھی کمپلیٹ ہے، ٹھیک ہے، اس کے بعد کراسنگ بھی صحیح طریقے سے نہیں کر رہا، اور آپ لوگوں نے وٹامن بھی دیے، پھر اس کے بعد بھی جو میل ہے، ٹھیک ہے، وہ بالکل ہی ناکارہ ہے، گجب بےعزتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو آپ کیا کریں، اس کو چینج کریں، ٹھیک ہے، بالکل مت گھبرائے، یہ مت سوچے کہ یار میل میں چینج کر دوں گا تو کہیں فیمیل جو ہے وہ بلیڈنگ کے لیے نہیں آئے گی، ایسا بالکل نہیں ہوگا۔ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، میل چینج کرے اور فیمیل وہی رہنے دے، ٹھیک ہے۔ پھر جوڑا لگانے کا طریقہ، آسان طریقہ یہ ہے کہ میل جس جگہ پہ جوڑا لگانا وہاں پر پہلے میل چھوڑے، پھر اس کے بعد آپ لوگوں نے فیمیل چھوڑی۔ یہ نہیں ہے کہ جہاں پر فیمیل پہلے سے پڑی ہوئی ہے اس کے بعد آپ لوگ میل چھوڑ دو گے، پھر کیا ہوگا، فیمیل کا وہاں پر زور ہوگا اور وہ میل کو اپنے پاس آنے بھی نہیں دے گی، الٹا میل جو ہوگا وہ سہما سہما ڈرا ڈرا بیٹھا ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو اس کی وجہ سے وہ جوڑا کافی ٹائم بعد لگے گا، ٹھیک ہے۔ تو آپ لوگ جوڑا اس طریقے سے لگائے، پہلے میل کو رکھے کیج میں، پھر ایک ہفتے کے بعد فیمیل چھوڑے، ٹھیک ہے، جس جگہ پہ بلیڈنگ لینی ہے، پھر دیکھیں جوڑا یوں لگتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور میں آپ لوگوں کو یہ بتا رہا ہوں، پہلے تو کوشش کرے کہ میل مت چینج کرے، پھر اگر سب کچھ کرنے کے بعد بھی، ٹھیک ہے، آپ کو لگتا ہے کہ میل جو ہے اچھے طریقے سے کراسنگ نہیں کر رہا، ٹھیک ہے، اور مست نہیں ہے، سست بیٹھا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور بالکل ہی ناکارہ ہے، تو پھر جا کر آپ میل چینج کریں، ٹائم بالکل ضائع مت کریں، ٹھیک ہے، پھر ٹائم بالکل ضائع مت کریں، ٹھیک ہے، میل آپ چینج کریں چاہے وہ کسی بھی کیٹیگری کا برڈز کیوں نہ ہو۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو ویڈیو میں کافی انفارمیشن پتہ لگ گئی ہے۔ اگر ویڈیو پسند آ رہی ہے تو لائک کا بٹن دبائے، اگر آپ کے مائنڈ میں کوئی بھی کویشچن ہے، ٹھیک ہے، کامنٹ سیکشن میں آئے اور مجھے بتائے، ٹھیک ہے، اور یہ بھی بتائے کہ میری ویڈیو کیسی بن رہی ہے، آپ لوگوں کو مزہ آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا ہے ویڈیو دیکھ کر، ٹھیک ہے، کیا آپ لوگوں کو انفارمیشن مل رہی ہے کہ یار میں اتنی محنت کرتا ہوں، ٹھیک ہے، اور میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ آپ کے لیے اچھی بیسٹ ویڈیو بناؤں، ٹھیک ہے۔ اگر ویڈیو میں کوئی فالٹ آ رہا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں، آپ مجھے کامنٹ میں بتائیں، کوشش کروں گا کہ اچھے طریقے سے ویڈیو بناؤں اور آپ کو اچھے طریقے سے سمجھاؤں، ٹھیک ہے۔ اور تھینک یو سو مچ فار واچنگ مائی چینل۔ اور اگر آپ لوگوں کے مائنڈ میں کوئی بھی کویشچن ہے، ٹھیک ہے، یا کوئی پرابلم ہے، ٹھیک ہے، اگر آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی کہ یار ہم نے یہ کوکٹیل رکھا ہوا ہے یا یہ برڈ رکھا ہوا ہے، یہ جانور رکھا ہوا ہے، اور ہمارے بالکل ہی ذہن میں سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ کیا کرے، ٹھیک ہے، تو آپ لوگوں کو میں اپنا واٹس ایپ نمبر دیتا ہوں، ٹھیک ہے، اس میں آپ مجھے اپنے برڈس کی ویڈیوز شیئر کریں، ٹھیک ہے، یا تصویریں سینڈ کریں اور مجھے میسج چھوڑیں، ٹھیک ہے، پھر انشاءاللہ میں آپ کا میسج دے کر آپ کو جواب دوں گا۔ پر ایک بات آپ لوگ بھی سن لے، ٹھیک ہے، گزارش کرتا ہوں، میرے پاس کافی لوگوں کے میسج آتے ہیں، ٹھیک ہے، تو میں ایک ایک اگر سنوں تو شاید ہو سکتا ہے کہ پورا دن میں سنتا رہ جاؤں پر جواب نہ دے پاؤں، تو میں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جس کا میسج سامنے آ گیا، ٹھیک ہے، وہ میسج میں آن کر کے، ٹھیک ہے، چیک کرتا ہوں، پھر اس کا جواب دے دیتا ہوں۔ اگر آپ لوگ کے میسج کے جواب ابھی تک نہیں ملے تو اس کے لیے سوری، ٹھیک ہے، اور انشاءاللہ کوشش ہوگی کہ ساروں کے میسج کے جواب دوں، ان کے لیے ویڈیو بناؤں، اس لیے میں ویڈیو بناتا ہوں۔ اور میسج کرنے سے پہلے آپ لوگ یہ کیا کریں کہ جو میرا جو چینل ہے اس میں وزٹ کیا کرے کہ کہیں پہلے سے یہ ویڈیو بنی تو نہیں ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ میں نے تقریباً کافی ٹاپک کی ویڈیو بنائی ہوئی ہے، پر آپ لوگوں کو بھی کوشش کریں کہ آپ جائے چینل میں چیک کریں، وزٹ کریں، ٹھیک ہے، پھر آپ لوگوں کو لگے کہ یار اس بارے میں ویڈیو نہیں بنی ہوئی تو پھر مجھے بتائیں، میں ویسی ہی ویڈیو بناؤں گا۔ اور آپ لوگوں کو کیسا لگتا ہے میرے ساتھ رہنا، ٹھیک ہے، جڑنا، اور میرے جو فرینڈ ہے وہ آپ لوگوں کو کیسے لگتے ہیں یہ مجھے لازمی بتائیں۔ اینڈ تھینک یو سو مچ فار واچنگ مائی چینل۔ اللہ حافظ۔